पेशकश है KGM रिकॉर्डिंग सेंटर बरेली। कंटेक्ट नंबर है 9837058861। इश्क में हो के, इश्क में हो के, इश्क में हो के गिरफ्तार कलारी वाले। अब मैं समझता हूँ अब खामोश रहेंगे तो मैं इससे अच्छा पढ़ ही नहीं पाऊंगा। अबे आपकी सरजमीन की तारीफ हो रही है और कौन ऐसा है जो ये नहीं चाहेगा कि मेरी दयार की तारीफ, है ना। इश्क में हो के गिरफ्तार कलारी वाले, इश्क में हो के गिरफ्तार कलारी वाले, इश्क में हो के, इश्क में हो के गिरफ्तार कलारी वाले, इश्क में हो के गिरफ्तार कलारी वाले, करते हैं मिदहते, करते हैं मिदहते, करते हैं मिदहत सरकार कलारी वाले। के आला हजरत सरजमीने कलारी बरेली शरीफ अंजुमन खुलाबाने मुस्तफा नारे तकबीर के करते हैं मिदहत सरकार कलारी वाले, करते हैं मिदहत सरकार कलारी वाले। हमें एक शेर बिल्कुल यकीन के साथ हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम यासीन साहब क़िबला के दुआओं का तलबगार होते हुए बिल्कुल यकीन के साथ पेश करता हूँ, मुलाहिजा करें। देखना खुल्द पुकारेगी इन्हें महशर में, देखना खुल्द पुकारेगी इन्हें महशर में, देखना खुल्द पुकारेगी इन्हें महशर में, देखना खुल्द, देखना खुल्द पुकारेगी इन्हें महशर में, देखना खुल्द पुकारेगी इन्हें महशर में, क्योंकि है मोहम्मद के, है मोहम्मद के, है मोहम्मद के वफादार कलारी वाले, के वफादार कलारी वाले, हैं मोहम्मद के वफादार कलारी वाले। अब एक शेर की छोटी सी उम्मीद, इतनी छोटी सी ये उम्मीद है कि इस शेर को सुनने के बाद यकीनन इमाम हुसैन के कई दीवाने, बल्कि मैं चाहता हूँ सारे ही खड़े हो जाएं, लेकिन उम्मीद है सारे नहीं, कुछ दीवाने इमाम हुसैन के खड़े हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इस शेर का इस्तिकबाल खड़े होकर नारे के साथ जरूर करेंगे। आप सुन रहे हैं तौहीद नेटवर्क की इस्लामिक आवाज, तौहीद नेटवर्क इंटरनेशनल इस्लामिक यूट्यूब चैनल। ये हुसैनी नहीं भूलेंगे कभी दर्द वफा, ये हुसैनी नहीं, ये हुसैनी नहीं भूलेंगे कभी दर्द वफा, ये हुसैनी नहीं भूलेंगे कभी दर्द वफा। सर कटाने को है, सर कटाने को है, सर कटाने को है तैयार कलारी वाले। जिंदाबाद जिंदाबाद।
ماشاءاللہ میرے تینوں بھائیوں نے میری لاج رکھی، ورنہ اگر یہ کھڑے نہیں ہوتے تو آپ حضرات کہتے بس آپ کی کوئی بات ہی نہیں ہے نا۔ ماشاءاللہ اللہ انہیں سلامت رکھے، اللہ آپ سب کو اور آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے۔ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ۔ کچھ لوگ اسی زمین کے اوپر وہ ہیں جو صرف اہل بیت کرتے ہیں اور نبی کے اصحاب سے بغض رکھتے ہیں، چاہے ان اصحاب میں حضرت امیر معاویہ ہوں، چاہے ان اصحاب میں حضرت ابو سفیان ہوں، چاہے صدیق اکبر فاروق اعظم عثمان غنی ہوں۔ کچھ لوگ ہیں ایسے، ہمارے سیٹل میں تو آدھے کے ہیں کہ اہل بیت تو کرتے ہیں لیکن صحابہ سے بغض رکھتے ہیں۔ لیکن الحمدللہ ہم سنی مسلمان ہیں، ہمارے دل کے اگر دو ٹکڑے کیے جائیں تو ایک پر اہل بیت کی محبت ہوگی، وہیں دوسرے پر صحابہ کی محبت ہوگی۔ میں ایک شعر اسی حوالے سے پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ آلو اصحاب محمد سے محبت کر کے، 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 ہو گئے خلد کے، ہو گئے خلد کے، ہو گئے خلد کے حقدار کلاری والے، ہو گئے خلد کے حقدار کلاری والے، ہو گئے خلد کے حقدار کلاری والے۔ آخری شعر، چاہنے والے ہیں بکر عمر عثمان کے، چاہنے والے ہیں بکر عمر عثمان کے، چاہنے والے ہیں، چاہنے والے ہیں بکر عمر عثمان کے، چاہنے والے ہیں بکر عمر عثمان کے، عاشق حیدر، عاشق حیدر، عاشق حیدر کرار کلاری والے، عاشق حیدر کرار کلاری والے۔ اے ظفر جس کے تھے بیمار بلال حبشی، اے ظفر جس کے تھے بیمار بلال حبشی، اے ظفر جس کے تھے، اے ظفر جس کے تھے بیمار بلال حبشی، ہیں اسی غم کے، ہیں اسی غم کے، ہیں اسی غم کے طلبگار کلاری والے، ہیں اسی غم کے طلبگار کلاری والے، کرتے ہیں مدحت سرکار کلاری والے۔ میں حکم کی تعمیل ایک مطلع اور ایک شعر۔